बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 11 मार्च 2025 मंगल के दिन पाकिस्तान की हालिया तारीख का एक बहुत बड़ा सानहा, एक बहुत बड़ा दहशतगर्द हमला, जाफर एक्सप्रेस पाकिस्तान की एक ट्रेन जो बलूचिस्तान से पेशावर की तरफ रवाना थी, उस पर हमला हुआ, फायरिंग की गई। ट्रेन को इस वक्त आग लगा दी गई है, लेकिन जो खबरें हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हैं, जो दावे हैं वो उससे भी ज्यादा तशवीशनाक हैं। कितने लोग यरगमाल हैं और पाक फौज के कितने जवानों को शहीद करने का दावा इस वक्त बीएलए कर रही है, इस हवाले से तशवीशनाक अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखनी है और कुछ एक्सक्लूसिव ऑन ग्राउंड डेवलपमेंट्स भी हैं जो हमने अपने सोर्सेज से कंफर्म की हैं। इसके साथ ही साथ पॉलिटिकल हैपनिंग्स पर भी बात करनी है। इमरान खान साहब से उनकी हमशीरा अलीमा खान की मुलाकात हुई। फैमिली से मुलाकात के बाद इमरान खान साहब का मौक़िफ़ भी सामने आ चुका है और अलीमा खान जो है उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला पर अदम एतमाद किया है। आज अडियाला जेल की मुलाकात में क्या कुछ हुआ, इस हवाले से भी मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, आज अडियाला जेल में जब मुलाकात हुई तो ये खुशाइंद बात है कि चलें, जुमेरात वाली मुलाकात इन्होंने नहीं कराई, मंगल वाली करवा दी है। और वैसे मुझे ये अंडरस्टैंडिंग मिल रही है कि एक जानिब ये केसेस मुलतवी कर रहे हैं और केसेस की समाअत, जो आज भी केस होना था वो नहीं हुआ ताकि वकला और मीडिया ना मिल सके खान साहब से, खान साहब के बयानात सामने ना आ सकें, वो खबरों में ना आ सकें। और फिर इसके साथ ही साथ जो जुमेरात वाली मुलाकात है उसे अब ये नॉर्म बनाएंगे कि वो ना हो सके। और मंगल वाली मुलाकात क्योंकि फैमिली रेजिस्ट करती है, फैमिली एंड तक जाती है, वहां पर बाहर बैठे रहते हैं, तो वो मुलाकात का प्रेशर भी होता है, इसलिए भी ये मुलाकात करवाई गई। इमरान खान साहब की तीनों बहनें, इमरान खान साहब का एक भांजा गए, बुशरा बीबी की एक भाभी ने भी उनसे मुलाकात की। लेकिन आज अलीमा खान साहिबा जब जेल से बाहर आई तो उस वक्त उनका एक इंट्रैक्शन भी हुआ पीटीआई के वकला के साथ और उन्होंने काफी गुस्सा किया। गुस्सा जो है उन्होंने इस बात पर किया कि सिर्फ वही वकला जो हैं अब अंदर जाएंगे जिनका केसेस से ताल्लुक है, यानी कि जो पॉलिटिकल वकला हैं वो जरा साइड पर रहें और अब टेक्निकली जो वकला चीजें देखते हैं वो आगे जाएं। अलीमा खान साहिबा ने कहा कि भाई हमें पता चला है कि 40 पिटीशनें डाल दी, पता ही नहीं किसने डाली, कहां पर डाली, मैनेज ही नहीं हो रहा। भाई, पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर, पाकिस्तान की कौम के दिलों की धड़कन इमरान खान इतना ज्यादा मैटर करता है और आप इतना लाइटली चीजों को ले रहे हैं। बुशरा बीबी साहिबा ने जो वकला अंदर जाने की कोशिश कर रहे थे उन्हें अडियाला जेल जाने से रोक दिया और उन्होंने कहा कि खान साहब की हिदायत के मुताबिक सिर्फ बैरिस्टर सलमान सफदर और सलमान अकरम राजा ही जेल में इमरान खान साहब से अब मिल सकेंगे और कोई इधर उधर की बातें नहीं होंगी। फिर अलीमा खान साहिबा ने कहा कि ये वकला हमारे भाई को नुकसान पहुंचा रहे हैं, हम अपने भाई को इनकी जानिब से नुकसान नहीं पहुंचने देंगे और वो वकला अंदर नहीं जाएंगे जिनका केसेस से कोई ताल्लुक नहीं होगा। ये एक बड़ी सख्त बात है। फिर इन्होंने ये भी कहा कि जब तक इमरान खान को अलकादिर यूनिवर्सिटी केस में सजा पर फैसला नहीं होता, इमरान खान के जेल से बाहर आने के इम्कानात वैसे ही कोई नहीं है। अलकादिर केस की सजा के खिलाफ दरखास्त फिक्स होने को रोकने के लिए ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सरफराज डोगर को लाया गया है, क्योंकि ना जस्टिस डोगर समाअत होने देगा ना ही फैसला होगा और इसीलिए इमरान खान साहब का अडियाला जेल में रहना जो है वो तूल पकड़ता जाएगा। लेकिन आज अलीमा खान साहिबा ने काफी गुस्से का इजहार किया और मैं जाती तौर पे आपको यह बताऊं कि आज एक और बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट हुई है और वो डेवलपमेंट ये है कि आज कुछ चीजों की इंफॉर्मेशन दी गई है इमरान खान साहब को और इमरान खान साहब को बताया गया है अलीमा खान साहिबा की तरफ से कि फैमिली जो है उसने भी ये फैसला किया है और फैमिली को भी ये प्लान ठीक लग रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बाहर मौजूद लीडरशिप भी अब ये सोच रही है कि अडियाला जेल के बाहर एहतजाज किया जाए, कैंप लगाया जाए और इस हवाले से इमरान खान साहब जो है उन्हें आगाह भी कर दिया गया है कि दिस इज व्हाट वी आर प्लानिंग। तो इमरान खान साहब की उस हवाले से भी मजीद कुछ हिदायत आई हैं। जेयूआई के हवाले से आपको पता है कि सलमान अकरम राजा जो हैं उनसे इमरान खान साहब ने लास्ट टाइम मौलाना के लिए एक पैगाम भेजा था, खुसूसी जो काम किया और कल एक मुलाकात भी हुई। आज भी सलमान अकरम राजा जो है उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू की और मैं आपको यह भी बता दूं कि कुछ ब्रेक थ्रू होने जा रहे हैं। ऑपोजिशन इत्तेहाद के हवाले से खान साहब को कुछ चीजों पर आगाह किया गया है, बहुत सी चीजें अभी पब्लिक नहीं की जा सकती, लेकिन एक जानिब इमरान खान साहब ने चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा और सूबाई सदर खैबर पख्तूनख्वा जुनैद अकबर पर भी भरपूर एतमाद का इजहार कर दिया है और इमरान खान साहब ने कहा है कि हर कोई अपनी हैसियत में अच्छा परफॉर्म जो कर रहा है मैं उसकी तारीफ करता हूं, लेकिन ऑब्वियसली बहुत से मामलात अभी ऐसे भी हैं जो
حل طلب بھی ہیں اور جو غور طلب بھی ہیں، اور بہت سی چیزوں کے اندر بہت سے معاملات ابھی اور طرح سے چلیں گے بھی. لیکن ایک طرف یہ سب کچھ ہے تو وہیں دوسری جانب آپ دیکھیں کہ ملک کے اندر دہشت گردی کی ایک اور لہر نے جو سر اٹھایا ہے وہ بہت تشویشناک ہے. اور آج جو جعفر ایکسپریس کا معاملہ ہے وہ بہت ہی زیادہ الارمنگ ہے. اس وقت وہاں پر ہیلی کاپٹرز پرواز کر رہے ہیں، ایک ملٹری آپریشن بھی ہو سکتا ہے، لیکن دہشت گردوں نے جو دھمکی دی ہے اور پاک فوج کے جوانوں کو شناخت کر کے شہید کرنے کا جو کلیم کیا ہے وہ بہت بڑا سانحہ بھی ہے کہ اتنے زیادہ لوگ پاکستان کے شہری، عام شہری جو ہیں وہ یرغمال بنا لیے گئے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بولان میں مسافر ٹرین جعفر ایکسپریس پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا. لیویز حکام کے مطابق جعفر ایکسپریس فائرنگ کا واقعہ بلوچستان کے ضلع کھچی بولان کے علاقے پیروکنڈری میں پیش آیا، جس کے نتیجے میں ٹرین ڈرائیور زخمی ہوا جبکہ ٹرین جو ہے وہ سرنگ میں کھڑی رہی. یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ٹرین جو کہ جا رہی تھی پشاور کوئٹہ سے، اس ٹرین کے اوپر فائرنگ ہوئی. بعد میں جو کلیمز آ رہے ہیں بی ایل اے کی طرف سے جو کلیم آیا ہے میں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں. بلوچ لبریشن آرمی جو ہے اس نے ایک پریس ریلیز جاری کیا ہے، اور obviously ظاہری بات ہے کہ یہ پریس ریلیز کنفرم ہونا یا ان کا کلیم کنفرم ہونا ابھی رہتا ہے، لیکن یہ ان کا کلیم ہے، اس سائیڈ کا یہ کلیم ہے کہ بلوچ لبریشن آرمی کے سرمچاروں نے بولان کے علاقے ڈھاڈر میں مشکاف کے مقام پر ایک منظم کارروائی کے دوران ریلوے ٹریک کو دھماکے سے تباہ کر کے جعفر ایکسپریس کو روک لیا. سرمچاروں نے تیزی سے ٹرین پر قبضہ جماتے ہوئے تمام مسافروں کو یرغمال بنا لیا. بی ایل اے یہ واضح وارننگ جاری کرتی ہے کہ اگر فوج کی طرف سے کوئی بھی آپریشن کیا گیا تو اس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے اور تمام سینکڑوں یرغمالیوں کو ہلاک کر دیا جائے گا، جس کا ذمہ دار فوج ہوگی. یہ آپریشن بی ایل اے کی مجید برگیڈ، ایس ٹی او ایس اور فتح سکواڈ کے خصوصی سرمچار کے طور پر مشترکہ سر انجام دیا گیا، اور کسی بھی قسم کی فوجی چڑھائی کی صورت میں سخت جوابی کارروائی بھی ہوگی. جعفر ایکسپریس پر قبضے کے دوران اب تک 6 فوجی اہلکار جو ہیں انہیں مار دیا گیا ہے اور سینکڑوں مسافر حراست میں لیے گئے ہیں، جس کی ذمہ داری ہماری تنظیم بی ایل اے قبول کرتی ہے. اب یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت یرغمالیوں کی حتمی تعداد جو ہے، انہوں نے ٹرین کو آگ لگا کر یرغمالیوں کو کہیں لے گئے ہیں، اور یرغمالیوں کی اس وقت جو تعداد ہے ذرائع جو بتا رہے ہیں وہ 182 بتائی جا رہی ہے. اور اس سب کے اندر کچھ پاکستان کی افواج اور پاکستان کے سیکیورٹی اداروں کے جو اہلکار ہیں انہیں شناخت کر کے، یعنی جب ان کا پتہ چلا کہ یہ ان اداروں سے تعلق ہے، تو یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ انہیں بھی وہاں پر شہید کیا گیا، جو کہ بہت تشویشناک ہے. اس کی obviously ابھی تک کنفرمیشن جو ہے وہ تو نہیں آئی، لیکن میں اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز جو ہیں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ بہت سے معاملات ہیں جو بڑے تشویشناک ہیں. اور پاکستان میں عسکری ذرائع جو ہیں انہوں نے بی بی سی کو کنفرم کیا ہے، یعنی کہ ملٹری ذرائع یہ بتا رہے ہیں بی بی سی کو کہ بلوچستان کے درہ بولان کے علاقے میں کوئٹہ سے پشاور جانے والی جعفر ایکسپریس پر حملہ کر کے مسافروں کو یرغمال بنا لیا گیا ہے، یعنی یرغمالیوں کی تصدیق ہو گئی ہے. اور جعفر ایکسپریس پر حملے کی اطلاع جو ہے وہ سپہر موصول ہوئی تھی. شدت پسندوں نے منگل کو ڈھاڈر کے مقام پر ٹرین پر حملہ کیا اور وہاں واقع ایک سرنگ میں اسے روک کر مسافروں کو یرغمال بنایا. ذرائع نے کہا کہ یرغمالیوں میں عورتیں اور بچے بھی شامل ہیں. عسکری ذرائع نے یرغمال بنائے جانے والے افراد کی تعداد تو نہیں بتائی، تاہم کوئٹہ میں ریلوے حکام نے یہ بتایا ہے کہ ٹرین پر 400 سے زائد افراد سوار تھے، ان میں سے 182 کنفرم ہو چکا ہے کہ ابھی تک کی ڈیٹیلز کے مطابق کہ یرغمال ہیں. اور عسکری ذرائع کے مطابق جس جگہ یہ واقعہ پیش آیا وہ انتہائی دشوار گزار اور مرکزی سڑک سے دور ہے، تاہم سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لیا ہے. کلیئرنس آپریشن شروع کر دیا گیا ہے. بی ایل اے کی جانب سے قبول کر لی گئی ہے ذمہ داری، اور کہا گیا ہے کہ یرغمالیوں میں تمام سرکاری ملازمین ہیں جن کا تعلق سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے ہے. یعنی کہ وہ یہ بات کر رہے ہیں ناظرین کرام کہ یرغمالی جو ہم نے بنائے ہیں ان میں ہم نے سرکاری لوگ جو ہیں انہیں ہی صرف لیا ہے اور باقیوں کو ہم نے چھوڑا ہے. ریلوے حکام کے مطابق جس جگہ پر حملہ ہوا ہے وہاں موبائل فون اور ٹیلی فون نیٹ ورک نہ ہونے کی وجہ سے ٹرین کے عملے سے رابطہ بھی ممکن نہیں ہے، اور اس وقت سرکاری اسپتال میں ایمرجنسی نافذ ہے. ڈرائیور کے علاوہ کسی کے زخمی ہونے کی اطلاع جو ہے وہ ابھی تک طبی حکام کے مطابق موصول نہیں ہوئی. اس وقت یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو ہیلی کاپٹرز ہیں وہ پرواز کر رہے ہیں، اور اب تک کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ بہت تشویشناک ہیں، یہ بہت الارمنگ ہے. اور ٹرین پر شدید ترین فائرنگ جو ہے اس کی اطلاعات بھی موصول ہوئی. اس وقت تازہ ترین ڈیولپمنٹس یہ ہیں کہ ذمہ داری دہشت گرد تنظیم بی ایل اے نے قبول کر لی ہے. پاکستان کے اندر دہشت گردی کی ایک بہت بڑی لہر نے سر اٹھایا ہے. حالیہ دہشت گردی کے واقعات آپ کے سامنے ہیں، لیکن یہ جو انسیڈنٹ ہے دہشت گردی کا یہ بہت بڑا انسیڈنٹ ہے، اور اس میں ظاہری بات ہے کہ اگر انہوں نے لوگوں کو یرغمال بنایا ہے تو وہ مطالبے کے طور پر بہت سے لوگوں کے رہائیاں مانگیں گے، کچھ
कुछ अपने डिमांड सामने रखेंगे। डेवलपिंग स्टोरी है, मजीद डिटेल्स जैसे जैसे हमें मौसूल हुई वो हम आपके सामने रखते तो रहेंगे। अभी तक की मैंने आपको एक्सक्लूसिव जो हमारे पास स्पेशल हमारे जराए से खबरें पहुंची हैं वो रख दी हैं। एग्जैक्ट डिटेल्स, दोनों साइड्स का मौकफ, कौन कितनी कंफर्मेशन अभी तक कर रहा है, और ऑब्वियसली जो शहादतों का दावा है वो BLA ने किया है कि हमने जी इतने बंदे मार दिए हैं पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के, जो हमने पहचाना कि ये सिक्योरिटी फोर्सेस से ताल्लुक रखते हैं। लेकिन जाहिर बात है उसकी तस्दीक तभी होगी जब ये पूरा ऑपरेशन कंप्लीट होता है और उसके बाद। और अब ऑपरेशन भी बहुत देखभाल के करना होगा क्योंकि बहुत से लोगों की जिंदगियां जो हैं वो दांव पर हैं, और वो जो यरकमाली हैं उनके हाथ में है, उनकी लाइव्स। तो बहुत मोहतात तरीके से ऑपरेशन करना होगा और बहुत ही सोफिस्टिकेटेड तरीके से। लेकिन अभी तक की ये ताजा तरीन इंतहाई तशवीशनाक डेवलपमेंट्स थी जो आपके सामने रखना जरूरी थी। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।